बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इंसान के लिए ऐसी तालीमात रखी हैं जो कि इंसान की जिंदगी के हर पहलू में रहनुमाई करती हैं। जिंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं होगा जिसके बारे में कुरान ने वजाहत ना फरमाई हो। याद रहे कि आज के दौर में जबकि साइंस इस कदर तरक्की कर चुकी है, साइंस अभी भी कुरान पाक ही की मोहताज है। और आज तक साइंस ने जो तरक्की की है वो कुरान पाक की तालीमात ही की बदौलत है। आज हम आपको कुरान पाक के एक ऐसे मौजज़े के बारे में बताने जा रहे हैं कि जिसमें एक अमरीकी डॉक्टर इस बात पर मजबूर हो गया कि वो इस्लाम कबूल करे, क्योंकि वो काम जो मेडिकल साइंस न कर सकी, कुरान पाक ने वो मसला फौरन हल कर डाला। ये वाक़या कहाँ और कैसे पेश आया, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको वो वाक़या सुनाएं, आपको बताते चलें कि आज साइंसी दुनिया में जितनी भी तहकीकात हो रही हैं उसकी बुनियाद कुरान पाक ही है। गैर मुस्लिम कुरान पाक ही से मुख्तलिफ मज़ामीन अख़ज़ करते हैं और फिर इन पर तहकीकात करते हैं, और इसी तरह से इस्लामी तालीमात पर भी मुख्तलिफ तहकीकात करते हैं। याद रहे कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इंसानी जिंदगी के हर पहलू पर रोशनी डाली है। इंसान की तख्लीक के बारे में भी अल्लाह ताला ने अपने बंदों को बार बार ये बतलाया है कि किस तरह से अल्लाह ने इंसान की तख्लीक की है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इंसान की तख्लीक और पैदाइश के इन मराहिल को सूरह मोमिनून में इस तरह बयान फरमाया है। तर्जुमा है, और हमने इंसान को मिट्टी के सत से पैदा किया, फिर हमने उसे एक महफूज मुकाम रहम मादर में नुत्फा बनाकर रखा, फिर नुत्फे को लोथड़ा बनाया, फिर लोथड़े को बोटी बनाया, फिर बोटी को हड्डियां बनाया, फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर हमने उसे एक और ही मखलूक बनाकर पैदा किया। बस बड़ा बाबरकत है अल्लाह, जो सब बनाने वालों से बेहतर बनाने वाला है। इन आयात में इंसानी तश्कील और इर्तिका के 7 मराहिल का जिक्र है, जिनमें से पहले का ताल्लुक उसकी कीमियाई तश्कील से है और बकिया 6 का उसके बतन मादर की तश्कीली मराहिल से। मज़कूरा बाला आयात में बयान करदा इंसानी इर्तिका के मराहिल की तरतीब इस तरह से बनती है: सिललतुम मिन तैन, नुत्फा, अलका, मुज़ग़ा, अज़ाम, लहम और खल्क़ के आखिर। इस लिहाज से तख्लीक का पहला मरहला मिट्टी है, जो हमारे जद्द अमजद और पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की जानिब इशारा है, या फिर तमाम इंसानों की खाक से तख्लीक की तरफ इशारा है, क्योंकि वो तमाम ग़ज़ाई मवाद जो इंसानी वजूद बल्कि उसके नुत्फे तक को तश्कील देता है, खा वो मवाद हैवानी हो या नबाताती, सब की बुनियाद मिट्टी ही है। दूसरा मरहला नुत्फे का है, जिसका ताल्लुक जनाब आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी जनाब हव्वा के अलावा बाकी तमाम इंसानों से है। तीसरा मरहला वो है जिसमें नुत्फा इर्तिका की मंजिल को पहुंच जाता है और एक बड़ी हद तक नशोनुमा पाकर जमे हुए खून की सूरत इख्तियार कर लेता है। इसके बाद मज़ग़ा, खून के लोथड़े का, फिर आज़ा के जाहिर होने का मरहला है, हिस्स व हरकत का मरहला है, और उसके बाद तवल्लुद यानी पैदाइश का मरहला। दोस्तों, ये सब अल्लाह की हिकमतें हैं। किस तरह से इंसान को अल्लाह ताला रहम मादर में तख्लीक करता है, उसके जिस्म को उन अंधेरों में तश्कील देता है, जिसको चाहता है लड़का पैदा करता है और जिसको चाहता है लड़की पैदा करता है। आइए अब चलते हैं उस वाक़े की जानिब। दोस्तों, आपने शायद ऐसे वाक़यात पहले भी सुने होंगे कि कुरानी तालीमात से मुतासिर होकर
غیر مسلم اس بات پر مجبور ہو گئے کہ وہ اسلام قبول کر لیں۔ لیکن ہمارا آج کا واقعہ اپنی نوعیت کا انوکھا واقعہ ہے کہ کس طرح سے ایک امریکی ڈاکٹر قرآن پاک کی تعلیمات سے متاثر ہوا، اور نہ صرف متاثر ہوا بلکہ مسلمان بھی ہوا۔ یہ واقعہ کچھ اس طرح سے ہے، کہتے ہیں امریکہ کے ایک اسپتال میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا۔ مذکورہ اسپتال میں ایک روز ڈیلیوری کے 2 کیسز ایک ساتھ آئے۔ ایک عورت سے لڑکا پیدا ہوا اور دوسری سے لڑکی۔ جس رات میں ان دونوں بچوں کی ولادت ہوئی، اتفاق سے نگراں ڈاکٹر موقع پر موجود نہیں تھا، اور عملہ بچوں کی کلائی میں وہ پٹی باندھنا بھول گیا جس پر بچے کی ماں کا نام درج ہوتا ہے۔ تو نتیجہ یہ ہوا کہ دونوں بچے غلط ملت ہو گئے، اور ڈاکٹرز کے لیے یہ شناخت کرنا مشکل ہو گیا کہ کس عورت کا کون سا بچہ ہے۔ ولادت کی نگرانی کرنے والے ڈاکٹروں کی ٹیم میں ایک مسلمان مصری ڈاکٹر بھی تھا جس کو اپنے فن میں بڑی مہارت حاصل تھی، اور اپنے اسٹاف کے ایک امریکی ڈاکٹر سے گہری دوستی تھی۔ دونوں ڈاکٹر سخت پریشان تھے کہ اس مشکل کا حل کیسے نکالا جائے۔ امریکی غیر مسلم ڈاکٹر نے مصری ڈاکٹر سے کہا کہ تم تو دعویٰ کرتے ہو کہ قرآن ہر چیز کی تشریح کرتا ہے اور اس میں ہر طرح کے مسائل کا احاطہ کیا گیا ہے، تو اب تم ہی بتاؤ کہ ان میں سے کون سا بچہ کس عورت کا ہے۔ مصری ڈاکٹر نے کہا کہ ہاں، قرآن حکیم بے شک ہر معاملے میں نص ہے، اور میں اسے آپ کو ثابت کر کے دکھاؤں گا، مگر مجھے کچھ ذرا موقع دیجیے۔ چنانچہ مصری ڈاکٹر نے باقاعدہ اس مقصد کے لیے مصر کا سفر کیا، اور وہاں جا کر بعض شیوخ سے اس مسئلے میں استفسار کیا۔ امریکی دوست ڈاکٹر کے ساتھ کی گئی بات چیت کی رودات بھی پیش کی۔ ان میں سے ایک عالم نے کہا کہ مجھے طبی معاملات و مسائل میں تو ادراک حاصل نہیں، البتہ میں قرآن کی ایک آیت جانتا ہوں، آپ اس پر غور و فکر کریں، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کو اس مسئلے کا حل اس میں مل جائے گا۔ چنانچہ اس عالم نے سورہ نساء کی آیت نمبر 11 پڑھ کر سنائی، جس کا ترجمہ ہے، مرد کا حصہ 2 عورتوں کے برابر ہے۔ مصری ڈاکٹر نے اس آیت میں غور و تدبر شروع کر دیا، اور گہرائی میں جانے پر اسے اس مشکل کا حل بالآخر مل ہی گیا۔ چنانچہ وہ لوٹ کر امریکہ آیا اور اپنے دوست ڈاکٹر کو اعتماد بھرے لہجے میں بتایا کہ قرآن نے ثابت کر دیا ہے کہ ان دونوں میں سے کون سا بچہ کس ماں کا ہے۔ امریکن ڈاکٹر نے بڑی حیرت سے پوچھا کہ یہ کس طرح ممکن ہے۔ مصری ڈاکٹر نے کہا کہ ہمیں ان دونوں عورتوں کا دودھ ٹیسٹ کرنے کا موقع دیجیے، تو اس معاملے کا حل معلوم ہو جائے گا۔ چنانچہ تجزیے و تحقیق کے نتیجے میں معلوم ہو گیا کہ کون سا بچہ کس عورت کا ہے، اور مصری ڈاکٹر نے اپنے غیر مسلم دوست ڈاکٹر کو اس نتیجے سے پورے اعتماد کے ساتھ آگاہ کر دیا۔ ڈاکٹر حیران اور ششدر تھا کہ آخر یہ کیسے معلوم ہو گیا۔ مصری ڈاکٹر نے بتایا کہ اس تحقیق و تجزیے کے نتیجے میں جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ تھی کہ لڑکے کی ماں میں لڑکی کی ماں کے مقابلے میں 2 گنا دودھ زیادہ پایا گیا۔ مزید برآں لڑکے کی ماں کے دودھ میں نمکیات اور وائٹامنز یعنی حیاتین کی مقدار بھی لڑکی کی ماں کے مقابلے میں دگنی تھی۔ پھر مصری ڈاکٹر نے امریکن ڈاکٹر کے سامنے قرآن کریم کی متعلقہ آیت تلاوت کی، مرد کا حصہ 2 عورتوں کے برابر ہے، جس کے ذریعے اس نے اس مشکل کا حل تلاش کیا۔ چنانچہ وہ امریکی ڈاکٹر فوراً ایمان لے آیا۔ تو دوستو، یہ ہے وہ قرآنی معجزہ جس میں ایک غیر مسلم نے آزمانے کی نیت سے مسلمان ڈاکٹر کو کہا کہ وہ مسئلے کا حل نکالے، اور اس مسلمان نے قرآن کی تعلیمات سے وہ کام کر دکھایا جس کے لیے آج کل DNA کیا جاتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ قرآن کو پڑھیں، سمجھیں اور اس میں اپنے مسائل کا حل تلاش کریں۔ یاد رہے کہ آج کی سائنس بھی جو مراحل انسانی پیدائش کے بیان کرتی ہے وہ بھی اسی قرآن سے ماخوذ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔
सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।